औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम बहनों और भाइयों, आपका खुशामदीद है कि अनवाय चैनल में, जहां हम आपको इस्लामी मालूमात फराहम कर रहे हैं। देखते हैं आप कितने सवालात के सही जवाब दे पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कुरान में कितने रुकू हैं? 30, 114 या 540? 540। कुरान में कितनी आसमानी किताबों का जिक्र है? 4, 3, 2। 4। इस्लामी साल का पहला महीना कौन सा है? मुहर्रम, सफर, शवाल? मुहर्रम। नमाज की इमामत करवाने वाले को क्या कहते हैं? मुअज्जिन, हाफिज या इमाम? इमाम। अल्लाह अकबर का क्या मतलब है? अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सब कुछ जानता है, या अल्लाह वाहिद है? अल्लाह सबसे बड़ा है। इस्लामी तकवीम में कितने महीने होते हैं? 10, 12, 14? 12। आधी रात में पढ़ी जाने वाली नमाज कौन सी होती है? इशा, तहज्जुद, वितर? तहज्जुद। यरूशलेम में वाक़या मस्जिद का क्या नाम है? मस्जिद अक्सा, मस्जिद नबवी या मस्जिद हराम? मस्जिद अक्सा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? मक्का, मदीना या ताइफ? मक्का। खाना काबा को ढांपने वाले स्याह कपड़े को क्या कहते हैं? काबा कपड़ा, कस्वा या हिजाब? कस्वा। दरअसल में से कौन सा रुकन इस्लाम के 5 अरकान में शामिल नहीं? हज, रोजा, अदल? अदल। कौन सी सूरत अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती है? सूरह इखलास, सूरह फातिह, सूरह नास? सूरह फातिहा। जंग यरमूक के सिपह सलार कौन सहाबी थे? खालिद बिन वलीद, अबू उबैदा, साद बिन अबी वकास? खालिद बिन वलीद। इस्लाम की पहली शहीद खातून कौन थी? सुमैया बिनते खयात, खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा? सुमैया बिनते खयात। कौन सी सूरत असहाबे कहफ का जिक्र करती है? सूरह कहफ, सूरह नजम, सूरह यासीन? सूरह कहफ। कुरान की एक आयत को क्या कहा जाता है? रुकू, आया, सजदा? आया। रमजान से पहले कौन सा महीना आता है? शवाल, शबान, मुहर्रम? शबान। कुरान के बाद इस्लामी कानून का दूसरा बड़ा माखज़ क्या है? फिका, सुन्नत, हदीस? हदीस। सालाना फर्ज सदका इस्लाम में क्या कहलाता है? सदका, ज़कात, खैरात? ज़कात।
پرندہ جس نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے بات کی، طوطا، مینا، ہدہد۔ ہدہد، وہ رات جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، شب برات، شب معراج، شب قدر۔ شب قدر، دن کے درمیانی وقت کی نماز کون سی ہے؟ فجر، ظہر، عصر۔ عصر، کون سا رکن مکہ مکرمہ کی زیارت کرنے سے متعلق ہے؟ زکوٰۃ، حج، نماز۔ حج، کس نبی نے اللہ کے حکم سے دریا کو چیر دیا؟ حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا حضرت موسیٰ علیہ السلام؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ قرآن کی کون سی سورت بسم اللہ کے بغیر شروع ہوتی ہے؟ سورہ توبہ، سورہ نمل، سورہ ناس۔ سورہ توبہ۔ قرآن میں کتنے انبیاء کا ذکر کیا گیا ہے؟ 18، 25، 40۔ 25۔ وہ سورہ جس کا مطلب گائے ہے؟ سورہ بقرہ، سورہ نحل، سورہ آل عمران۔ سورہ بقرہ۔ فرعون کی بیوی کا کیا نام تھا؟ مریم، آسیہ، ہاجرہ۔ آسیہ۔ قرآن کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ سورہ فلق، سورہ عصر، سورہ کوثر۔ سورہ کوثر۔ وہ کون سی سورت ہے جس کا نام ایک پھل پر ہے؟ سورہ زیتون، سورہ تین، سورہ رمان۔ سورہ تین۔ ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ انفارمیشن دوسروں تک پہنچ سکے، اور یہ بھی بتائیے کہ آپ کے کتنے سوالات درست تھے۔ شکریہ۔